तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम पतरस के पहले ख़त का मुताला कर रहे हैं और ये नए अहदनामे के आम खतूत में से एक है, और आज हम दूसरे बाब की 11 ता 17 आयात का मुताला करेंगे। आज हम हुक्मरानों की तरफ ईमानदारों के बर्ताव के मुतल्लिक जानेंगे कि ईमानदार इंसान के कवानीन को कैसे देखते हैं और एक अजनबी से कैसे पेश आते हैं। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खादमीन का खैर मकदम करना चाहूँगा, डॉक्टर फैज़ फवाद का और डॉक्टर इसहाक एलिया का। आप दोनों को खुशामदीद। शुक्रिया। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। फिर से खुशामदीद। शुक्रिया। डॉक्टर फैज़, मैं अभी 11वीं आयत से पढ़ना चाहूँगा, उसके बाद मैं आपसे सवाल करूँगा। ऐ प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज़ करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं, और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो, ताकि जिन बातों में वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं, तुम्हारे नेक कामों को देखकर उन्हीं के सबब से मुलाहजा के दिन खुदा की तमजीद करें। खुदा उनकी खातिर इंसान के हर एक इंतज़ाम के ताबे रहो, बादशाह के लिए इसलिए कि वो सबसे बुज़ुर्ग है, और हाकिमों के लिए इसलिए कि वो बदकारों की सज़ा और नेकोकारों की तारीफ़ के लिए उसके भेजे हुए हैं। क्योंकि खुदा की ये मर्ज़ी है कि तुम नेकी करके नादान आदमियों की जहालत की बातों को बंद कर दो और अपने आप को आज़ाद जानो, मगर इस आज़ादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो। सबकी इज्जत करो, बदकारी से मोहब्बत रखो, खुदा से डरो, बादशाह की इज्जत करो। डॉक्टर फैज़, 11वीं आयत है, ऐ प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज़ करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं। भाई लिखा है जिस्मानी ख्वाहिशों से दूर रहो। जी, मैं नाजरीन को याद दिलाना चाहूँगा कि पतरस यहूदियों से मुखातिब था। वो गैर ईमानदारों के दरमियान रहते थे, अपने घरों से दूर, और मसीह को कबूल करने के बाद वो परदेसी और मुसाफिर होते हैं। दो तरह से वो मुसाफिर हैं, वो अपने मुल्क से दूर थे और यहूदियों के दरमियान परदेसी थे। मुसाफिर यानी वो अजनबी हैं, और परदेसी जो वहाँ ज़्यादा देर नहीं रहेंगे, वो ज़्यादा अरसा के लिए नहीं रहेंगे, चले जाएंगे। या मुसाफिर वो है जिसका वहाँ घर नहीं। मुसाफिर वो होता है जिसका घर कहीं और मौजूद होता है। जी। और इस तरह मैं ईमानदारों को परदेसी और मुसाफिर कहता हूँ, सब ईमानदार, क्योंकि उनका घर यहाँ नहीं कहीं और है, और वो जगह यहाँ पर नहीं बल्कि आसमान पर है। और पतरस रसूल ने उनको परदेसी और मुसाफिर कहा क्योंकि वो मजलूम हैं और सताए जाते हैं। और जब कोई परदेसी और मुसाफिर हो तो शैतान उनको आजमाइश में डालता है, और वो सोचते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। और यहाँ पर इब्लीस को अच्छा मौका मिलता है कि वो उनको जिस्मानी ख्वाहिशात में गिरा दे। लेकिन यहाँ पर पतरस रसूल इस आयत में कहता है कि परदेसी और मुसाफिर कितनी ही तकलीफ या परेशानी में हो, वो जिस्मानी ख्वाहिशात में ना गिरे, और उसने बताया कि वो मुश्किल हालात का सामना करते हैं। मसलन जब यूसुफ मिस्र में था तो इब्लीस ने उसे भी आजमाया कि तेरा खुदा कौन है जिसका तू खौफ मानता है, तो उसके हजूर गुनाह क्यों नहीं करता।
کیا خدا نے تیرے خوابوں کو پورا کیا ہے؟ خدا نے تیری خلافت کیوں نہیں کی؟ کیا تجھے تیرے باپ کے گھر سے جدا کیا؟ کیا اس ظلم و ستم میں رہ کر اس کے پاس جسمانی خواہشاتوں کا اسیر ہونے کا کوئی جواز تھا؟ اور بائبل میں ابلیس نے دانیل کو آزمایا کہ تیرا خدا کہاں ہے؟ اگر تیرا خدا تیرے ساتھ ہے تو یہ سب کیوں ہوا؟ کیا دانیل کے پاس جسمانی خواہشاتوں میں پڑ جانے کا جواز تھا؟ لیکن دانیل نے اپنے دل میں ارادہ کیا کہ وہ اپنے آپ کو شاہی خوراک سے اور اس میں سے جو وہ پیتا تھا ناپاک نہ کرے گا۔ پولس نے اس بات پر زور دیا کہ مسافر ظلم و ستم اور مشکل حالات سے گزرتے ہیں تو بھی ان کے پاس کوئی جواز نہیں کہ وہ اپنے آپ کو تمام جسمانی خواہشاتوں کے حوالے کر دیں۔ انہیں مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، صرف وقت نہیں گزرا۔ اس کے برعکس یہ تمام مشکلات ہمیں خدا کے پاس لے جاتی ہیں، اور میں یہاں پر یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ یہ تمام مشکلات کچھ عرصہ کے لیے ہیں۔ ہمارا وقت یہاں پر مختصر ہے اور ہمارے گھر وہاں آسمان پر ہیں، اور یہاں پر ہم کچھ عرصہ کے لیے ہیں، اور تھوڑے سے وقت کے بعد ہمیں آسمان پر جانا ہوگا۔ ٹھیک ہے بھائی اسحاق، 12ویں آیت ہے، اور غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو۔ کیوں؟ تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں، تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن خدا کی تمجید کریں۔ اس کی وضاحت کیجیے۔ اسی طرح ہم جانتے ہیں کہ وہ یہودی ازل سے تھے، پر مسیح پر ایمان لائے۔ مسیح پر ایمان لانے کی بدولت اب وہ غیر قوموں میں موجود تھے۔ غیر قوم والے یہودیوں کے بارے خیال کرتے تھے کہ وہ برے اور خطرناک ہیں اور وہ قصوروار ہیں۔ اس نے ان کو کہا تم اس کا سامنا کرو گے۔ اب ایماندار ہونے کی وجہ سے لوگ ان کی مزاحمت کریں گے، جیسے یہودی ہوتے ہوئے باقی لوگ ان سے عداوت رکھتے تھے، رحم نہیں کرتے تھے۔ وہ اب ایسے ہیں۔ 10 آیت میں لکھا ہے کہ تم مسیحیت کے دائرہ کار میں داخل ہوئے، اور اب اس کے نتیجہ میں غیر قوم والے تمہاری بدگوئی کریں گے۔ اب وہ لوگ اس کا جواب کیسے دیں گے؟ غیر قوم والے ان کو بدکار جانتے تھے، پر اس نے کہا نیکی کرو، برائیوں سے پرہیز کرو، تاکہ وہ خداوند کی نظر میں مقبول جانے جائیں، اور رحم کرو۔ کس روز؟ وہ تب ہوگا جب خداوند غیر قوموں کے پاس آئے گا۔ غیر قوم۔ پطرس رسول نے کہا کہ غیر قوموں کے درمیان ایمانداروں کے پرہیز کرنے سے لوگ ان کو دیکھ کر تعجب کریں گے۔ وہ یہودی ہوتے ہوئے خداوند سے واقف نہ تھے۔ جب کوئی پوچھے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم یہودی نہیں، ہم مسیحی ہیں، اور یوں ان کی بدولت لوگ اس کو جانتے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ ہم مسیحی ہیں، اور یوں ان کی بدولت لوگ ان کو جانتے ہیں۔ جی، اس طرح وہ خدا کو جلال دیتے ہیں تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر۔ انہی کے سبب سے ملحظہ کے دن خداوند کی تمجید کریں، آج سے جب غیر قومیں ہم پر الزام لگائیں جی، اور ہم ان کو سہیں۔ ڈاکٹر فیض، ملاقات کے دن خداوند ان کے پاس آتا ہے تاکہ وہ ان کو جانے، اور اگر وہ فضل کے دن ان پر فضل کرنے کو نہ آئے تو عدالت کے دن ان سب کی عدالت کرے گا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر فیض، 13ویں آیت میں لکھا ہے خداوند کی خاطر انسان کے ہر ایک انتظام کے تابع رہو۔ اس نے یہاں انتظام جی، کے سردار سے شروع کیا، بادشاہ کے لیے اس لیے کہ وہ سب سے بزرگ ہے، اور حاکموں کے لیے اس لیے کہ وہ بدکاروں کی سزا اور نیکوکاروں کی تعریف کے لیے اس کے بھیجے ہوئے ہیں۔ ایک ایماندار انسانی نظام اور اختیار کے ساتھ کیسا رویہ دیکھیں، اس رکھے؟ نے 11ویں آیت میں کہا کہ پردیسی اور مسافر ہونا کوئی جواز نہیں ہے کہ ایماندار خود کو جسمانی خواہشوں کے حوالے کر دے۔ مسافر ہونا، نا انصافی برداشت کرنا، ہم چاہے پھر کسی بھی ملک میں ہوں جہاں لوگ یسوع پر ایمان نہیں رکھتے، ہمارے اوپر یہ ظلم و ستم اس ملک کے قوانین کو توڑنے کے سبب سے نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے ملک کے انتظامات کے تابع نہ رہ کر ان کی بغاوت کریں۔ کسی بھی ملک میں ایمانداروں کو اس کے انتظامات کے تابع رہنا ہے جب تک کہ وہ خداوند کے اصولوں کے خلاف نہ ہو۔ اگر وہ کلام سے تضاد نہ رکھے، جیسا کہ ایک ملک کے فوجی نظام کو کسی بھی ایماندار کو قبول کرنا چاہیے اور ہر ایک ایماندار کو ملک کے ٹیکس ادا کرنا فرض ہے، بے شک وہ ان کے ساتھ نا انصافی کرتے ہوں، اور دنیا کے نظام انصاف نہیں کرتے جب تک یہ خدا کی مرضی کے خلاف نہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم انسان کے نظام کے تابع رہیں۔ مرتقی حامان کے آگے نہیں جھکا۔ میں کہوں گا کہ اس نے اس معاملے پر کہا کہ میں ایسے نہیں کر سکتا۔
सही। जी हाँ, और ये आयत वाज़े बयान करती है कि हम मुल्क के कानून और आइन के खिलाफ बगावत ना करें। और कलाम मुकद्दस में ये लिखा है कि मुल्क के हुक्मरानों के लिए उनकी सलामती के लिए दुआ करें। जिस मुल्क में रहते हैं उसके लिए दुआ करें, और खुदा का कलाम हमें इसकी हदायत देता है। उसकी भलाई सोचें क्योंकि उसी में आपकी भलाई है। हमारे पास मर्दकी की मिसाल है। मर्दकी बादशाह के महल का दरबान था और वो असीरों की कौम से था, और जब उसको बादशाह को कत्ल करने का मंसूबा जो था मालूम हुआ तो वो सोच काश सकता वो था मर कि जाते, बादशाह उसका वही इनको दुश्मन असीर कर लाया। है। वो वहाँ असीर था और उनकी तहकीक लेकिन उसने ईमानदारी की। उसने अपने मुकाम को इस्तेमाल करके यह मंसूबा नाकाम किया, इसलिए कि एक मसीही अपने काम में दयानतदार हो, वो अपने मुल्क के कानून की पासदारी करे और बादशाह की इज्जत करे। लिखा है बादशाह के लिए इसलिए कि वो सबसे बुजुर्ग है। मेरा ख्याल है कि आजकल के नौजवान कहेंगे कि बादशाह बदकार है, वो नाइंसाफ़ी करता है, वो जालिम है। तो फिर हम क्यों ना बगावत करें और हम सब मिलकर उसे उसके तख्त से क्यों ना हटाएं? हमारा क्या किरदार है? जी, हम ये जान लें कि दुनिया में कोई भी हुक्मरान या बादशाह खुदा की मर्जी के बगैर मुसल्लत नहीं हुआ। खुदावंद यीशु ही ने उसे चुना और उसी के हुक्म के मुताबिक सब बादशाह और उमरा बने। और अगर हम खुदा के किसी फैसले को तब्दील करने की कोशिश करें तो हम खुदावंद के खिलाफ बगावत करते हैं, क्योंकि दुनिया में कुछ भी खुदावंद की मर्जी के बगैर नहीं होता और वही सब चीजों को कयाम बख्शता जी, है। ओबामा सही। काफी अरसा तक अमेरिका का सदर रहा। खुदावंद ने ही उसे सदर बनाया और मसीह के बगैर कुछ मुमकिन नहीं। मसीह ही हमारे तमाम हालात में हमसे मुखातिब होता है और वो मुल्क के सदर के वसीले अपने काम करता है। बस हमें उनके ताबे रहना है, और अगर हालात अच्छे नहीं और हम उनको बदलना चाहते हैं तो हम खुदा से दुआ करते हैं, क्योंकि खुदा के पास मुआयना वक्त के आने और हालात को बदलने का इख्तियार है। हर सदर, हुक्मरान और तख्त पर बैठा बादशाह खुदा के हुक्म से बनता है। अगर वो खुदा की मर्जी के मुताबिक उस मुल्क को चलाए तो खुदा उसको अजर देता है। अगर ऐसा ना हो तो हम खुदा से अपील करें। एक काम करने वाले के ऊपर एक अफसर होता है, इसलिए उसकी शिकायत एक अफसर से की जाती है। यूं ही बादशाह की शिकायत भी उसके मुकर्रर करने वाले को लगाएं। खुदावंद ने सदर और वजीर बनाए बादशाहों का बादशाह और उसी के जरिए शहजादे जो हैं वो हुक्मरानी करते हैं। वो बादशाहों को कायम करता है। इसलिए एक ईमानदार की आंखें खुदा की तरफ लगी रहें और बादशाहों और सदर के लिए दुआ गो रहें। अगर बादशाह गलत करे तो उनको मुकर्रर करने वाले से शिकायत करें। वही बादशाहों को माजूल और कायम करता है, वो सब जानता है। दर जी। हकीकत हम दुआ को आखिरी और मौसर जरिया समझते हैं, लेकिन दर हकीकत ये पहली और मुतहर्रिक चीज है। और लोग कहते हैं कि जो कोई नहीं कर सकता वो दुआ कर सकती है, पर उनके पास कोई कुव्वत और ताकत नहीं। लेकिन दुआ एक मुस्बत अमल है, और जब ईमानदार दुआ करे तो उसकी फौजें भी उसके साथ हो जाती हैं। और ये वो वक्त होता है जब खुदावंद उनके बड़े बड़े मामलात तय करता है। दुआ के जरिए हमारा खुदा से राब्ता हाँ। है। ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि देखने वाले दुआ की ताकत को कम ना समझें, बल्कि दुआ के लिए मुतहर्रिक रहें और खुदा के पास आएं। जी, अभी हम गैर अक़वाम के दौर में मौजूद हैं। खुदा ने ज़मीन की हुक्मरानी लोगों को सौंपी, वही उनको उनके मुकाम से हटाता है। इसके ये मायने नहीं कि खुदा का कोई इख्तियार नहीं, उसका इख्तियार मौजूद है, पर वो बराह रास्त बादशाही नहीं करता। जो भी उस दौर के इंतज़ार में है जहाँ बेइंसाफ़ी और बदकारी ना होगी, वो मसीह की 1000 साला बादशाही के इंतज़ार में है। ईमानदार उसके मुंतज़िर हैं, इसलिए ईमानदार इनकलाब नहीं लाते। वो जानते हैं कि मसीह की आमद और उसकी बादशाही से पहले दुनिया में बदी और नाइंसाफ़ी का बोलबाला है। जी, ठीक है। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, फिर मुताले में आगे बढ़ेंगे। खुदा के फर्जंद उसकी तमजीद करें। कैसे? गीत गाकर। यकीनन इसमें कुछ गलत नहीं, पर मेरे प्यारे दोस्तों, जिस्मानी ख्वाहिशात से दूर रहकर खुदा की तमजीद करें। पिछली आयात में पतरस रसूल ने जिस्मानी कामों का बयान किया, यानी बदखाही, फरेब, रियाकारी, हसद और हर तरह की बदगोई। लेकिन हम कलाम के मुताबिक बर्ताव करके खुदा के कलाम की तमजीद करते हैं। ईमानदारों के दुनिया से जुदा होने के मानी ये नहीं कि दुनिया के मामलों से अलग हो जाएं। ये एक मुस्बत चीज़ है। इसमें सच्चाई और नेक अमाल हैं।
ईमानदार को चाहिए कि जिंदगी के हर पहलू में नेक अमाल और दीनदारी से खुदा की तमजीद करें कि सारी दुनिया के लिए गवाही हो। 15वीं आयत है, क्योंकि खुदा की ये मर्जी है कि तुम नेकी करके नादान आदमियों की जहालत को बंद कर दो। इस आयत का क्या मतलब है? जी भाई इसहाक। देखें, ये बहुत खूबसूरत आयात में से एक आयात है। खुदा की मर्जी है कि हम नेकी करें, हम अपनी नेकी से आदमियों की जहालत की बातों को बंद कर दें, ताकि वो हम पर इल्ज़ाम ना लगाएं। बिल्कुल सही। हम रास्तबाजी से ज़िंदगी बसर करें ताकि किसी को मौका ना मिले। ये बाइबल मुकद्दस की बेहतरीन चीज़ों में से एक है। देखें, कभी कभार बोलने से ज़्यादा खामोश रहना बेहतर होता है। खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाया कि अमाल अल्फाज से ज़्यादा मायने रखते हैं। हम बेवकूफ़ों के साथ बहस व मुबासला में लग जाते हैं तो अपनी जहालत में जवाब देते हैं, और वो बहस कभी ख़त्म नहीं होती, लेकिन वो हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं। इसीलिए उनको खुदावंद के हवाला करें और अपने अमली बर्ताव और ज़िंदगी से जहालत की बातों को दूर कर दें। सही, ठीक है डॉक्टर फैज। 16वीं आयत बहुत अहम है, इसमें आज़ादी का तस्करा हुआ। और अपने आप को आज़ाद जानो, मगर इस आज़ादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो। हमें बताइए कि यहाँ आज़ादी के मुतालिक क्या लिखा है? खुदावंद यीशु मसीह के साथ हमारा रिश्ता हमें आज़ादी बख्शता है। हम गुनाह से और दुनिया की और इब्लीस की गुलामी से आज़ाद हुए, लेकिन हम अपनी आज़ादी को जिस्मानी ख्वाहिशात की पैरवी करने का जवाज़ ना बनाएं, बल्कि नई इंसानियत में हम आज़ाद हैं। हम इंसानों के गुलाम नहीं और ना ही किसी हुकूमत के गुलाम हैं कि हम पर लाजम है कि हम उनके तमाम असूलों की बाकायदा पाबंदी करें, और हम खुदा के बंदे हैं और खुदा के बंदे होते हुए हमें चाहिए कि हम खुदावंद अपने खुदा की मर्जी को पूरा करें। और खुदा की मर्जी ये है कि हम जिस्मानी ख्वाहिशातों की पैरवी ना करें, और उसकी मर्जी ये है कि हम खुदा के बंदे निज़ाम के ताबे रहें। और खुदा की मर्जी ये है कि हम मुसाफिर और इस दुनिया में होते हुए सब जुल्म व सितम बर्दाश्त करें, और जिस मुल्क में रहते हैं उसके निज़ाम के खिलाफ बगावत ना करें। हम खुदा के बंदे हैं, लेकिन नाफरमानी किए बगैर हमें अपने मुल्क के निज़ाम के ताबे रहने की ज़रूरत है, ताकि खुदा की मर्जी को पूरा करें, क्योंकि हम उसके बंदे हैं। हमें उसकी मर्जी को पूरा करना है। डॉक्टर फैज, आपने आज़ादी का तस्करा किया। कोई कहता है मसीह ने मुझे आज़ाद किया। नए अहदनामे में ये करें और ये ना करें की कोई फहरिस्त मौजूद नहीं कि क्या हलाल है और क्या हराम है। मिसाल के तौर पर मैं सिनेमा जाने के लिए आज़ाद हूँ कि वहाँ जाकर फिल्में देखूँ, और मेरा ज़मीर मुझे इस पर मुलामत नहीं करता। मैं कहीं भी जा सकता हूँ जहाँ शरीर लोग जाते हैं, लेकिन उनकी बुराई में शामिल नहीं होता। मैं आज़ाद हूँ और कोई मुझे ज़बरदस्ती काम भी नहीं करवाता। मसीह में आज़ादी के यही मानी है? इसका लोगों के साथ बर्ताव से क्या ताल्लुक है? देखें भाई, मैं कहूँगा कि खुदा का कलाम हमें बहुत सी चीज़ें सिखाता है। इस सबब से खाना अगर मेरे भाई को ठोकर खिलाए तो मैं कभी हरगिज गोश्त न खाऊंगा, ताकि अपने भाई के लिए ठोकर का सबब ना बनूं। पौलुस को बुतों का गोश्त खाने की इजाज़त थी, क्योंकि वो जानता था बुत बेईमानी है। पर अगर वो गोश्त खाने से उसके भाई को ठोकर लगे जो ज्यादा एहसास है, तो पौलुस ने कहा कि मैं गोश्त ना खाऊंगा, मैं कभी हरगिज गोश्त ना खाऊंगा, ताकि ठोकर ना लगे। यहाँ पर गुनाह करना या गुनाह ना करना कोई असूल नहीं, बल्कि उससे ऊंचा दर्जा है। और जरा सोचें कि ये अमल मेरे भाई को ठोकर खिलाएगा। सही। ये ज्यादा अहम है, क्योंकि इससे खुदावंद को जलाल मिलता है, और सिनेमा में दुआ करने से खुदा को जलाल मिलता है। तो क्या हम सिनेमा जाने से पहले दुआ करें या फिर ना करें? क्या ये दुआ करें कि खुदा का शुक्र हो कि वो हमें ये फिल्म देखने के लिए यहाँ लाया? क्या हम ऐसा कर सकते हैं? और अगर इसके मुतालिक दुआ करने से हमें तसल्ली महसूस होती है कि हम ये कह सकते हैं, तो इसको कबूल कर और हमारे साथ आ। खुदावंद, हमें तेरी तसल्ली और इत्मीनान हासिल है। मेरे ख्याल से ऐसे कामों से और ऐसी बातों से जिनसे खुदावंद खुदा को जलाल नहीं मिलता, जहाँ खुदावंद यीशु मसीह की तहकीर होती है। आम असूल है, जब हम छोटे थे तो हमें सिखाया जाता था कि किसी अमल को सही या गलत जानने के लिए तसव्वुर कीजिए कि अगर मसीह हमारी जगह होता तो वो क्या करता। मैं उस जगह होता तो वो क्या कहता और क्या करता। क्या वो ये देखता? वो इस मंजर को देखता? जरा सोचिए, अगर मसीह ये काम नहीं करता तो खुद भी इससे किनारा करे, क्योंकि हमें चाहिए कि जमीन पर मसीह की माने जिंदगी गुजारें। बहुत शुक्रिया।
اب وقت ہوا ہے کہ ہم مہمانوں سے ایک اور سوال لیں۔ 17ویں آیت، سب کی عزت کرو، برادری سے محبت رکھو، خدا سے ڈرو، بادشاہ کی عزت کرو۔ اس آیت کی وضاحت کر دیجئے۔ جی بھائی اسحاق، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، سب کی عزت کرو یعنی لوگوں میں کسی کے درمیان فرق نہ کریں۔ ہم صرف امیروں کی عزت نہ کریں بلکہ غریبوں سے بھی ایک سا برتاؤ رکھیں۔ سماجی لحاظ سے کوئی اونچی ذات یا نیچی ذات کا نہیں ہے، کسی میں فرق نہ کریں۔ مختصر زمین پر مسیحی زندگی گزارتے ہوئے ہم پر ایک انسان کی عزت کرنا فرض ہے، جیسا کہ مسیح نے کہا، ایمان میں موجود اپنے سب بھائیوں سے محبت یہ رکھیں۔ برادرانہ محبت ہے۔ بالکل، ٹھیک ہے۔ اس کی بنیادی سماجی اور روایتی درجہ بندی پر نہیں، کیونکہ ہم سب ایک ہی بدن کے اعضاء ہیں اور خدا کا ہم خاندان۔ سب خدا کا خاندان ہیں۔ ہم سب ایک عمارت کی مانند ہے، ہم ایک دوسرے کا سہارا ہیں۔ ہم نے پچھلی ایک ساتھ میں عمارت کی مثال سے خیال سمجھا تھا۔ اس کے بعد لکھا ہے، خدا سے ڈرو۔ یہ سب چیزیں ہمارے سامنے ہوں گی۔ خداوند کے خوف سے یہ مراد ہے کہ ہم جو بھی کریں خداوند کا خوف مانیں اور اس کی عزت کریں۔ خدا سے ڈرو کے بعد اس نے لکھا، بادشاہ کی عزت کرو، کیونکہ خدا نے ہی بادشاہوں کو مقرر کیا۔ اس نے پہلے لکھا، خدا سے ڈرو۔ ہم انسان کی بجائے خدا کے فرما بردار ہوں۔ خدا سے ڈرو، بادشاہ کی عزت کرو۔ عزت کرنے سے مراد فقط ٹیکس ادا کرنا نہیں، بلکہ یاد رہے کہ وہ ستائے جانے اور دکھ اٹھانے کے ایام تھے۔ جی، تب نیرو بادشاہ ان پر حکومت کرتا تھا، وہ ظالم تھا۔ آج کے دور میں نیرو بادشاہ جیسا کہ کوئی بادشاہ نہیں ہے، بے شک اس کی طرح کے ظالم بادشاہ ہیں، لیکن ان کے پاس وہی طاقت نہیں۔ یہ صرف پرانے وقتوں کے لیے نہیں ہے، خدا کا کلام ہر دور کے لیے ہے۔ ہم ہر دور اور ہر نسل کے لیے خدا کے کلام کا کارآمد پاتے ہیں۔ یہ ہر عمر کے لوگوں کے لیے ہے۔ اس نے سب سے پہلے کہا، خدا سے ڈرو۔ ہم انسان کی نہیں، خدا کی فرما برداری کرنی چاہیے، اگر وہ خدا کی مرضی کے برخلاف ہو۔ جیسے اکثر بادشاہوں کے فرمان ہوتے ہیں، تو میں خدا کے کلام کی پیروی کروں گا، اس کے مطابق سب کریں۔ اور جو خدا سے ڈرتا ہے وہ بادشاہ سے نہیں ڈرتا۔ بالکل، خدا کا خوف ماننے والوں کو وہ استقامت بخشتا ہے۔ تو کسی کو اس کے کام میں محنتی نہیں دیکھتا، وہ بادشاہوں کے حضور خدا کھڑا ہوگا۔ بے یوسف شک۔ خدا سے ڈرتا تھا۔ اس نے صحیح، کہا، سو بھلا میں کیوں ایسی بڑی بدی کروں اور خدا کا گناہ گار بنوں؟ بالکل، خدا کی عزت کرنے کی بدولت وہ بادشاہ کے حضور سرفراز ہوا۔ وہ قصوروار نہ ٹھہرا۔ جب کوئی بادشاہ کے حضور قصوروار ٹھہرے تو بادشاہ سے ڈرتا ہے۔ بادشاہ کے سامنے یوسف کی طرح کا مقام پانا عزت کی بات ہے۔ جی ڈاکٹر فیض۔ دانیل کو یاد کریں، وہ شریعت کو نہ ماننے کے سوا اس پر الزام نہ لگا سکے۔ وہ شیروں خدا کی سے مان ڈرتا نکل تھا۔ کر اس نے کہا، اے بادشاہ ابد تک جیتا رہ۔ میرے خدا نے اپنے فرشتے کو بھیجا اور شیروں کے منہ بند کر دیے، کیونکہ میں اس کے حضور بے گناہ ثابت ہوا، اور تیرے حضور بھی اے بادشاہ میں نے خطا نہیں کی۔ اس نے بادشاہ سے کہا کہ میں نے کبھی تیرے حضور خطا نہیں کی، تو اس کو جانچ لے۔ اس لیے ہمارے عزیز ناظرین جو ایسے مقام پر ہیں، بائبل مقدس کے مطابق سب مسیحی حاکموں اور قانون کی عزت کریں، اور جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک اور قوم کے اختیارات اور قوانین کی بھی عزت کریں۔ بادشاہوں کے لیے دعا کریں اور صدر کے لیے دعا کریں۔ خدا سے ڈریں اور بادشاہوں کی عزت کریں۔ بائبل مقدس ہمیں یہی سکھاتی ہے۔ جو بائبل مقدس کی تعلیم کو صحیح طور پر نہ جانے، وہ سوچتا ہے کہ صدر یا بادشاہ مختلف برتاؤ رکھتے ہیں۔ ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ خوش آمدید۔ میرا سوال ہے، ہم اپنے ملک کے حاکمین سے کیسا سلوک کریں اور ان کے قوانین کو کیسے سمجھیں؟ بائبل مقدس ہمیں کس بات کی ہدایت دیتی ہے؟ ہم ملک کے اختیار والوں اور حاکموں کے تابع ہوں، ملک کے نظام کے مطابق چلیں جب تک وہ خدا کی مرضی کے مطابق ہو۔ جی ٹھیک ہے۔ جی کیا کہیں گے؟ صحیح۔ مزید میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ پطرس رسول نے جو 16ویں آیت میں ہم سے آزادی کا ذکر کیا، اس نے کہا کہ ہم اس آزادی کا بیجا فائدہ نہ اٹھائیں۔ آزادی کے معنی مسیح کو اپنا ذاتی نجات دہندہ قبول کرنے اور آزاد ہونے کے متعلق ہے، لیکن اس معاملے میں ہم نئی انسانیت کو پا کر آزاد ہیں کہ خدا کی مرضی کو پورا کریں۔ جب ہم اس راہ پر چلیں گے تو اور جسمانی خواہشات سے پرہیز کریں گے تو دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ بنیں گے، تاکہ کوئی ٹھوکر نہ کھائے۔ جی بالکل۔ 17ویں آیت میں لکھا ہے، سب کی عزت کرو۔
برادری سے محبت رکھو، خدا سے ڈرو، بادشاہ کی عزت کرو، اس کے متعلق بتائیں۔ پہلی بات، سب کی عزت کرو، یعنی کسی کے عہدے اور مقام سے ان کے بیچ فرق نہ کریں بلکہ سب لوگوں سے ایک ساتھ سلوک کریں، ان کی عزت کریں، برادری سے محبت رکھیں۔ یہ ایمانداروں کے دائرہ کار کے درمیان ہے۔ ہم سب مسیح کا بدن ہیں۔ خدا سے ڈرو، بادشاہ کی عزت کرو، کیونکہ انسان سے پہلے خدا کا کہنا ماننا بہت سے ضروری ہے۔ ٹھیک ہے جی، کیا کہیں گے؟ صحیح۔ آپ سب کا بہت شکریہ، خادمین کا بھی شکریہ۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، پاک کلام سکھاتا ہے، بلکہ پطرس رسول نے بھی دنیا میں مسیحیوں کو مسافر اور پردیسی کہا۔ ہم ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہیں گے، یہ ہمارا گھر نہیں ہے۔ ہم یہاں پر مسافر ہیں اور بہت جلد اس دنیا کو چھوڑ کر اپنے ابدی گھر چلے جائیں گے۔ ہم یہاں مسافر ہیں، اس لیے ہمیں جسمانی خواہشوں سے پرہیز کرنا چاہیے جو روح کے خلاف جنگ کرتی ہیں۔ ہم یہاں پردیسی ہیں، اس لیے یہاں کے نقصان کا دکھ نہ منائیں۔ میں یہاں پر ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں، شاید ہمارے ملک میں بہت سی مشکلات ہوں، خاص کر یہاں ایشیائی ممالک میں۔ ناظرین، ایشیائی ممالک میں یا دنیا کے کسی بھی ملک میں بہت زیادہ تضاد ہو، چاہے ہمیں ہمارا حق نہیں ملتا، لوگ ہماری عزت نہیں کرتے، یہ ہمارا گھر نہیں ہے۔ ہم بہت جلد اپنے گھر کو جائیں گے، وہاں کوئی ناانصافی یا مشکل نہیں ہوگی، وہاں پر سب چیزوں کا قیام ہوگا، کیونکہ خداوند ہمارے ساتھ ہوگا۔ اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔